अस्सलाम वालेकुम। रोज़ न्यूज़ के प्रोग्राम रोज़ नामचा के साथ जेहलम से मैं हूं साइमा सहर। और आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे, जिन मसाइल के हवाले से आज हम आवाम के व्यूज़ लेंगे, वो है छोटे उम्र के 9 उम्र बच्चों में मुनशियात का इस्तेमाल, जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म की जो एडिक्शन है वो आज कल देखी जा रही है कि वो की जा रही है। रंगारंग पैकिंग में, बहुत खूबसूरत पैकिंग में, बहुत कम सस्ती कीमत पे जो है वो ये जो छोटी छोटी एडिक्शंस हैं ये बच्चे कर रहे हैं। जगह जगह हमें नस्वारें खाते हुए बच्चे नज़र आते हैं, वीलो खा रहे हैं, तारा खा रहे हैं, पाउचेस बने होते हैं बाकायदा उनके, और जो कि मुंह में रखे जाते हैं। लेकिन ये सब चीज़ें वो हैं जो कि बहुत ही नुकसानदेह हैं, और ये एक तरह से कोशिश है हमारे यंगस्टर्स को, हमारी न्यू जनरेशन को ख़राब करने की, उनकी सेहत ख़राब करने की, उनकी जो एक ज़हनी इस्तेदाद है उसको वेस्ट करने की कोशिश की जा रही है, ताकि जो हमारे 9 उम्र जो हमारे कौम है, जो हमारे कौम का मुस्तकबिल है, वो परवान ना चढ़ सके, हमारे मुआशरे में सुधार ना आ सके। आज बहुत से लोग यहाँ पे ऐसे हैं जो कि जिनसे हम जानना भी चाहेंगे कि वो क्या कहते हैं कि क्या ये जो नशावर चीज़ें हैं ये जगह जगह फ़रोख्त होनी चाहिए, क्या बच्चों की पहुँच इन तक होनी चाहिए, या कि इन पर पाबंदी लगनी चाहिए, इनका चेक एंड बैलेंस होना चाहिए और बच्चों के इस्तेमाल से इनको दूर कर देना चाहिए। चलते हैं लोगों की जानिब। जो आजकल बच्चों को देखा जाता है कि जगह जगह शॉप्स पे 10 रुपये 20 रुपये में तारा मिल रहा है, नस्वार मिल रही है, गुटखा मिल रहा है। क्या ये चीज़ें जो हैं ये बच्चों की पहुंच में होनी चाहिए? ये बिल्कुल ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। ख़ास तौर पर हम इस वक्त शानदार चौक में खड़े हैं। ये हमारे पीछे कैपड़ी पान शॉप है। इधर से कई बच्चे, मैं खुद देखता हूँ, आगे सिगरेट ले रहे हैं, ताड़ा लेने 40 रुपये के ताड़ा ले रहे हैं। ये चीज़ें, ये माशरे को तबाह कर रही हैं चीज़ें, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, मुझे ये बताएं, आप भी छोटे हो अभी, आप खाते हो, कभी आपने ये चीज़ें खाई? अल्लाह माफ़ करे, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह इन चीज़ें पाक है। हम ऐसा शौक़ ही नहीं कभी रखा, ठीक है, तरबियत का असर होता है। तो बाकी ये है कि अल्लाह सबको महफूज रखे। लेकिन वालिदैन तो कभी नहीं चाहेंगे ना कि उनका बच्चा जो है वो कोई इस तरह की ख़तरनाक चीज़ इस्तेमाल करे। तो आप क्या कहते हैं कि ये तो बच्चों की अपनी पहुँच है? जी बिल्कुल। ये स्कूलों में जो सोसाइटी होती है, फ्रेंड्स होते हैं, ये इनको इस तरफ लेके आते हैं। हमारे भी कई फ्रेंड हैं, ताड़ा ये वो, पर अपना कंट्रोल भी एक होता है। बहरहाल आजकल ये चीज़ें आम है। ये मोटरसाइकिलों की रेसें होगी, मोटरसाइकिल ये की होते हैं चैम्पर, तो ये सब कुछ ये बहुत गंदी चीज़ें हैं। इनको स्पोर्ट्स की तरफ आना चाहिए, ठीक है। ये बहुत गलत तरफ जा रहा है माशरा हमारा, ठीक है। वालिदैन को थोड़ा कंट्रोल करना चाहिए अपने बच्चों पर, ठीक है। बाकी ये है कि हम तो दुआ ही कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, आपको खुद नहीं महसूस होता कि आप पान खा रहे हैं, आपको गले की भी बीमारी लग रही है, आपको कैंसर हो सकता है गले का, आपको मैदे का कैंसर हो सकता है, आपके दांत गंदे हो रहे हैं, मुंह का कैंसर हो सकता है, तो मतलब ऐसा क्या इसमें ऐसा नशा है जो कि आपको लत लग गई और आप पान मुसलसल खा रहे हैं 10 साल से? तलब होती है और कुछ नहीं। अच्छा हाँ, लेकिन आपको खुद महसूस नहीं होता कि इस चीज़ का साइड इफ़ेक्ट है, नुकसान है, नहीं खाना चाहिए? वैसे मजबूरी है, क्या कर सकते हैं, आदत पै रही है। बिल्कुल नहीं, ये सारे बच्चों को ख़राब कर रहा है, ये हमारे माशरे को ख़राब कर रहा है। सही। ये चीज़ें होना ही नहीं चाहिए हमारे माशरे में। अच्छा, आप कोई पान वगैरह खाते हैं, स्मोकिंग करते हैं, कोई इस तरह का नशा करते हैं? जी मैं स्मोकिंग करता हूँ, अच्छा। लेकिन घर में नहीं, बाहर ही करता हूँ। में नहीं करते हैं। तो लेकिन आप क्या कहेंगे कि ये जो इस टाइप की छोटी छोटी एडिक्शंस हैं ये इंसान के पैसे का ज़िया और सेहत को नुकसान पहुंचाने का बाइस नहीं है? बिल्कुल, दोनों चीज़ का नुकसान है। सेहत को भी नुकसान देता है, पैसों को भी नुकसान देता है, दोनों की चीज़ नुकसान ही हो रहा है। अच्छा, क्या पैगाम देंगे आप देखने वालों को, हुकूमत पाकिस्तान को, महकमा फूड अथॉरिटी को, कि क्या पाबंदी लगनी चाहिए? मैं तो मशवरे ही देता हूँ, सपोर्ट को बढ़ाए, ताकि सपोर्ट बढ़े और लोग नशे से बाज आ जाए। गर्चे इमरान खान तो ऑलरेडी इस चीज़ में लगा हुआ है, दिन ब दिन सपोर्ट्स को बढ़ा रहा है, और जो उसकी वजह से इंशाल्लाह बेहतरी आ जाएगा कि सपोर्ट्स की चीज़ें हमारा बढ़ जाए और नशे से लोग थोड़ा सा दूर हो जाए, क्योंकि हमारे मुस्तकबिल, हमारे बच्चे ख़राब हो रहे हैं। बिल्कुल कारोबार डाउन हो जाए। मतलब अभी लोगों ने पान खाना जो है वो कम कर दिया है, नशे की तरफ कम हो गए हैं, तो क्या इसकी जगह इस्तेमाल कर रहे हैं लोग? पान नहीं खाते तो क्या, कौन सा नशा करते हैं? नस्वार अच्छा के पैसे नहीं है, कारोबार जो नहीं है, सही। ज़्यादा अच्छा, तो एक चीज़ और
ایک چیز اور بھی ہے کہ جیسے دیکھیں گٹکا ہے، تارا ہے، اس ٹائپ کی چیزیں جو ہیں بچے بھی آج کل کھانا شروع ہو گئے ہیں، 12 سال کے بچے. تو کیا کہتے ہیں آپ، یہ چیزیں بچوں کو فروخت کی جانی چاہیے؟ ہم نہیں دیتے نہیں ہیں، ہمارے پاس ہوتی ہے یہ اچھا بچوں کو نہیں دیتے، اچھا، یہ بڑے لیتے ہیں جو بھی لے گا 20 سال سے اوپر والے 20 سال سے اوپر. تو اگر چھوٹا بچہ لینے آئے؟ وہ اس کو نہیں دیتے، کوئی بھی نہیں دے گا دکاندار. اچھا، نہیں یہ بالکل نہیں ہونی چاہیے. بچے ہو بوڑھے ہو کسی بھی عمر کے لیے یہ چیز الاؤڈ ہی نہیں ہونی چاہیے. اس پہ حکومت کو سخت ایکشن لینا چاہیے کیونکہ یہ ایک ایسا ناسور ہے جو ہمارے نوجوان بچے بوڑھے سب کی رگوں میں جا رہا ہے. یہ ریکویسٹ ہے جو اس علاقے کے بڑے لوگ ہیں جو بنے بیٹھے ہوئے ہیں ان کو ایکشن لینا چاہیے. یہ ایک علاقہ ہے ادھر ممدی چوک کے پاس، وہاں پہ ڈرگز جو ہے وہ کھلے عام اس کا استعمال ہو رہا ہے، کوئی ایکشن نہیں لے رہے ہیں. برائے مہربانی یہ ریکویسٹ ہے آپ کے چینل کے تھرو کہ آپ فی الفور اس پہ ایکشن لیں اور اس پہ کام کریں. اچھا، ایک چیز اور بھی ہے کہ یہاں پہ جو سر عام مطلب فروخت کی جاتی ہیں، پان شاپس پہ ہم دیکھتے ہیں، دوسرے جنرل سٹورز پہ دیکھتے ہیں، کریانہ شاپس پہ دیکھتے ہیں، تارا ہے، ویلو ہے، ابھی مطلب مختلف ورائٹیز نکال دیا پاؤچیز کی جس میں مطلب ایک نشہ آور چیزیں ہوتی ہیں. کیا کہتے ہیں آپ کہ محکمہ فوڈ اتھارٹی، انتظامیہ، گورنمنٹ کو کیا کرنا چاہیے اس پہ جو ہے نا؟ پنجاب حکومت نے تھوڑا بہت کام کیا تھا. یہ جو دکانیں نہیں بنی ہوئی ہے، یہ چھوٹی چھوٹی شاپیں ہیں، اس کے اوپر یہ گٹکا وغیرہ اس قسم کی چیزوں کا استعمال تو بہت ہے، لیکن وہ کبھی کبھار آتے ہیں، وہ چیک کرتے ہیں، اس وقت وہ میرے خیال ہے ان کو جرمانہ کر دیتے ہیں. وہ جرمانہ اپنا پے کر کے پھر وہی کام اسی جگہ پہ دوبارہ واپس آ رہا ہے. تو اس چینل کے تھرو ریکویسٹ ہے کہ اس کے اوپر ضرور فی الفور کام ہونا چاہیے کیونکہ یہ جو زہر ہے یہ اب اسکول کالج اور بچوں میں بہت تیزی سے پھیل رہا ہے. اسے ہم ریکویسٹ کر سکتے ہیں گورنمنٹ سے، انتظامیہ سے کہ اس کے اوپر آپ فوراً فی الفور ایکشن لیں. یہ تو جنرل سی بات ہے کہ یہ تو بالکل ہی نہیں ہونی چاہیے اور گورنمنٹ کو اس کے بارے میں لینا چاہیے اقدام. دکانوں پہ ساروں پہ پڑا ہوا ہے، وہ چیک کریں. جب دکان پہ نہیں ہوگا تو وہ نہیں بکے گا. ایج لیمٹ وہ رکھے ہی نا، وہ ہونی نہیں چاہیے سیل ہونے کے لیے. تو بتایا آپ کے سامنے، آپ لوگ وزٹ کر رہے ہیں. اچھا، آپ کیا کہتے ہیں کہ عوام جس طرح کے ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے والدین کی اگر بات کرتے ہیں، اکثر جو والد ہوتے ہیں وہ اسموکنگ بھی کر رہے ہوتے ہیں، پان بھی کھا رہے ہوتے ہیں، اب وہ بچوں کو مطلب کس طرح سے روک سکتے ہیں؟ کیا کہتے ہیں آپ، جب خود وہ ایڈکشن کر رہے ہیں، سگریٹ پی رہے ہیں یا پان کھا رہے ہیں، تو آپ کیا کہتے ہیں کس طریقے سے روکا جا سکتا ہے؟ 90% تو جو والدین سگریٹ پیتے ہیں یا پان وغیرہ کھاتے ہیں تو 90% ان کے بچے جو ہے نا وہ ایزیلی اس طرف ہو جاتے ہیں. تو والدین ہی خود ہی اپنے آپ کو جب کریں گے تو آٹومیٹک وہ بھی کام ہو جائے گا. کہا اور میں کیا کہوں اس کے بارے میں. آپ کیا کہتے ہیں؟ بالکل یہ صحیح بات ہے. جب بچوں کے والدین جو سے وہ خود اس طرف لگے ہوئے ہیں تو بچے وہ کس طرح منع کر سکتے ہیں؟ بچے کہیں گے جو والد صاحب ہمارے پیتے ہیں تو ہم پہلے وہ لڑکے جو سے وہ چھپ کے پئیں گے. جب ان کو پتہ چل جائے گا آہستہ آہستہ ان کی جھجک جو سے وہ ختم ہو جائے گی. تو یہ تو اسی طرح ہمارے معاشرے کے اندر زیادہ تر جو ہے یہی چل رہا ہے. کیا پیغام دیں گے آپ؟ پیغام یہ دیں گے کہ ایک جو سی کوئی سگریٹ نوشی ہے یا کوئی بھی چیز ہے یہ صحت کے لیے مضر ہے اور بار بار اس کے لیے ڈاکٹرز کو انٹرنیشنل لیول پہ کہا جا رہا ہے کہ یہ لنگس کا کینسر اور جتنی بیماریاں ہیں، دانتوں کی بیماریاں اور معدے کی بیماریاں یہ سگریٹ اور ان چیزوں سے ہو رہی ہے. اور خاص طور پہ یہ جو چھالیہ ہے اور گٹکا یہ تو بالکل کینسر کی طرف انسان زیادہ زیادہ دھکیلا جا رہا ہے کیونکہ ان بچوں کے اندر آپ دیکھیں امیون سسٹم ہے وہ بھی ختم ہو رہا ہے. پھر اس کے بعد ان کے لیے جو سی ایکسٹرا ایکٹیویٹیز ہیں، گیمیں وغیرہ وہ ساری ختم ہو گئی ہیں. صرف وہ اسے نشے پہ زیادہ زیادہ لگ رہے ہیں. اور اسکولوں کے اندر دیکھیں، کالجوں کے اندر دیکھیں. نہیں یہ تو کنٹرول میں کرنی چاہیے. ینگ جنریشن کو یہی کہوں گا کہ ان چیزوں سے بچیں. ان چیزوں میں کچھ بھی نہیں پڑا ہوا. ان چیزوں نے بچوں کو کافی خراب کر دیا. اور یہ PUBG جو گیم آئی ہے اس کے تھرو بھی میں آپ کو یہ پیغام دینا چاہوں گا، یہ بچے اس کی طرف سب سے زیادہ اٹریکٹیو ہو رہے ہیں کیونکہ PUBG گیم نے بچوں کو گھر تک محدود کر دیا. اور یہ جو کھیلیں ہیں جو ہماری قومی کھیلیں ہیں، ہاکی ہیں اور کرکٹ ہیں جیسے کہ، وہ اس میں انٹرسٹڈ نہیں لے رہے. ان کو چاہیے کہ گراؤنڈ میں آئیں، گراؤنڈ کو آباد کریں. یہ کافی انہوں نے کتنا سست، مگر اب پاکستان سب سے پیچھے جا رہا ہے اس لحاظ سے بھی. اچھا، مجھے یہ بتائیں کہ آپ بھی کوئی نشہ کرتے ہیں، کوئی اسموکنگ، کوئی پان وغیرہ کھاتے ہیں؟
नहीं, मैं इन चीज़ों से काफ़ी दूर हूँ, काफ़ी ज़्यादा दूर हूँ। मैं इसीलिए सबको पैगाम देता हूँ क्योंकि हम खुद नहीं करते, फिर किसी को करने भी नहीं देते। इस जैसी सोसाइटी से मैं बहुत दूर हूँ। आप क्या कहते हैं किस तरीके से इनको कंट्रोल किया जा सकता है? ये जो जगह जगह गुटखा, नस्वार, तारे, वीलो फरोख्त हो रही हैं, किस तरीके से इनको कंट्रोल किया जा सकता है, बच्चों को कंट्रोल किया जा सकता है? यही है कि इन चीज़ों को सील कर दिया जाए या फिर इनको बैन किसी तरीके से किया जाए। ये तो बड़े ही आला अदरान ही कर सकते हैं, हमारे जैसे लोकल आवाम तो नहीं ना कर सकती। ये तो उनके जब मास्टर माइंड अगर ऐसे होंगे, अगर वो खुद शराबी होंगे, ऐसी आवाम करेंगे। इसी तरह ही जबकि बड़े ऐसे काम करते हैं तो भी छोटे भी ऑटोमेटिक यही काम करेंगे। यही है क्या पैगाम देंगे? पैगाम यही है कि पाकिस्तान को बचाने के लिए कोई ना कोई इक़दाम ज़रूर करें इन चीज़ों पर। क्या कहते हैं, ये फरोख्त होनी चाहिए सरेआम? देखिए गुटखा जो है वो नहीं है सही बच्चों के लिए, गुटखा जो है ठीक है। मैं खुद नस्वार रखता हूँ, सिगरेट नहीं पीता, पान नहीं खाता। अच्छा जी ठीक है। नहीं तो आप क्या कहते हैं कि जो बाकी चीज़ें हैं उनका कोई नुकसान नहीं है? बाकी सुपारियाँ जो हैं वो नहीं ठीक, सुपारियाँ गुटखा हो गया ये बच्चे खाते हैं, सही हो ठीक है। बच्चों में मुनशियात की फ़रोख्त हो रही है, पान शॉप्स पे हम देखते हैं जैसे गुटखा, नस्वार, तारा, पाउचेस बेच रहे हैं। क्या ये फ़रोख्त होनी चाहिए? ये नहीं होनी चाहिए, ये ज़िंदगी का गलत है और नुकसानदेह है, मौत है। ये नहीं होना चाहिए। गवर्नमेंट को चाहिए कि ये ना कंट्रोल करे और पठानों को ख़ास करके ना इधर से चेकिंग करके नस्वार और मशियात की जो चीज़ें हैं निकालनी चाहिए। सही हो गया। अच्छा ये भी बताइएगा कि क्या अपील करते हैं आप वैसे आप खुद क्या इस्तेमाल करते हैं, नस्वार, पान क्या खाते हैं? करता, मैं सरकारी मुलाजिम हूँ, डीसी साहब के पास होता हूँ और मैं कुछ भी नहीं करता, ना मेरे बच्चे करते हैं और जो भी है वो ये गलत करते हैं। ये क्या मशवरा देंगे आप इंतज़ामिया को, महकमा हेल्थ अथॉरिटी को कि किस तरीके से इसको कंट्रोल किया जाए? क्या फैक्ट्रियां ख़त्म की जाएं या दुकानदारों को मना किया जाए? कैसे, क्या कहते हैं आप? ये जो है ना वो पेशावर में जो सब कुछ आता है, पेशावर से कंट्रोल करना चाहिए। जो पठान है वो इंतज़ामिया को चाहिए कि फौरी तौर इनका एक्शन ले और फौरी तौर ख़त्म किया जाए। शुक्रिया। कोई चीज़ खाते हैं, मतलब आप पठान हैं, अक्सर देखा जाता है कि पठान जो भाई हैं वो नस्वार वगैरह खाते हैं, कोई गोलियां शोलियां रखते हैं। आप क्या खाते हैं? हम तो अल्हम्दुलिल्लाह कुछ भी नहीं खा रहे और सीधी सादी ज़िंदगी गुजार रही है। ये चीज़ें सारे गलत है और मैं अगर कहूँ तो ये इन सब चीज़ों का पता चल जाते इंतज़ामिया को, क्योंकि इंतज़ामिया के लोग जो है ना इधर बाज़ार में फिर रहे, वो तनख्वाह लेते। हर आदमी को ये पता चलता है, जो हमारे सरकार के लोग हैं ना उसको पता है कि ये चीज़ कहाँ बेचते, कौन बेचते, सब चीज़ों का पता उनको है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि इन लोगों पर जो है ना हुकूमत हाथ नहीं डालते, क्योंकि हमारे बच्चे ख़राब हो रहे थे कि ये छोटे छोटे बच्चे ये नशे शुरू कर देते और ये अच्छी बात नहीं है। अगर हुकूमत चाहे तो ये 10 दिन में सब चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। अच्छा तो अभी मुझे लग रहा है आपके मुंह में कुछ है? नहीं, कुछ नहीं, वो ही था। अच्छा आप कुछ नहीं खाते, कोई नस्वार वगैरह आप कुछ नहीं खाते? कुछ नहीं खाते। अच्छा आप क्या कहते हैं जो आपकी उम्र के छोटे छोटे बच्चे हैं जो हमारे मुल्क का मुस्तकबिल हैं, उन्हें क्या ये नशे करने चाहिए? नहीं, ये नहीं होना चाहिए। हमारे पास दोस्त आते जाते, वो खाते पीते, लेकिन हम उसको बोलते ये नहीं करो, बड़े भाई को बताएगा ये, लेकिन मैं कहता हूँ तोड़ लेता हूँ उससे सिरगटा, नस्वार भी फेंक देता हूँ, उसके साथ बदबू मेरे मुंह पे आ जाते, वो मैं उससे दूर रहना चाहिए। सही। अच्छा क्या पैगाम देंगे आप अपनी उम्र के बच्चों को, क्या मैसेज देंगे? तो ये तो सामने बात है कि ये नहीं होना चाहिए। ये नशे ये छोटे नशे करके फिर आगे बढ़ जाते हैं, दोस्तों के साथ बैठ के वो आगे बढ़ जाते हैं। नस्वार, गुटखा, तारा, वीलोस फ़रोख्त हो रहा है, पाउचेस होते हैं जो मुंह में रखे जाते हैं। आप सबसे पहले तो ये बताएं आप उनमें से क्या इस्तेमाल करते हैं? छालिया वगैरह। छालिया। तो क्या आप कहते हैं कि ये चीज़ें फ़रोख्त होनी चाहिए, ये छालिया वगैरह इन सब का इस्तेमाल किया जाना चाहिए? ये नहीं इस्तेमाल करनी चाहिए, नुकसानदेह होती है सेहत के लिए। अच्छा खुद भी लेकिन मैं खाता हूँ, लेकिन फिर भी ये नुकसानदेह है सेहत वगैरह के लिए। क्या अपील करेंगे हुकूमत से, इंतज़ामिया से, महकमा फूड अथॉरिटी से, क्या अपील करेंगे कि इन चीज़ों पे कैसे पाबंदी लगाई जाए? कि ये चीज़ें सेल वगैरह नहीं होनी चाहिए, इन पे सख्त से सख्त पाबंदी वगैरह लगानी चाहिए। ठीक है जी, बिल्कुल पाबंदी होनी चाहिए क्योंकि ये बच्चे जो है हमारी कौम का मुस्तकबिल है। आप क्या कहेंगे, ये चीज़ें फ़रोख्त होनी चाहिए? कौन सी चीज़? ये जो मुनशियात की चीज़ें हैं, जो गुटखा है, तारा है, नस्वार है। जी ये बिल्कुल फ़िलहाल होनी चाहिए, इनको नहीं यूज़ करना चाहिए, क्योंकि जो है ना इसकी वजह से
طرح طرح کی بیماریاں، اس کے علاوہ اور بھی کئی قسم کے جرائم وغیرہ ان کی وجہ سے. اچھا، تو پھر یہ جو سر عام بچے خرید رہے ہوتے ہیں چھوٹی چھوٹی عمروں کے 12 14 سال کے، آپ کیا کہتے ہیں کہ مطلب کس طریقے سے کنٹرول کیا جائے؟ دکانوں پہ بین ہو جانا چاہیے؟ دکانوں پہ بین ہونا چاہیے، ایک ایج رکھنی چاہیے اور تقریباً 20 سے اوپر کی ایج یہ الاؤ ہونا چاہیے. اس سے نیچے تو دکانداروں کا اس کے اوپر سختی کرنی چاہیے. گورنمنٹ کو کام کرنا چاہیے اس پہ. جی بالکل، گورنمنٹ کو جو ہے کچھ اس طرح کے معاملات جو ہیں ان کو کنٹرول کیا جانا چاہیے کہ یہ جو جگہ جگہ دکانوں پہ ہمیں نظر آ رہا ہوتا ہے کہ گٹکا تارا فروخت ہو رہا ہے، ان کو بین کیا جانا چاہیے، ان پہ پابندی ہونی چاہیے تاکہ ان کی فروخت کو کنٹرول کیا جا سکے. جگہ پان شاپس پہ ہمیں نظر آ رہا ہوتا ہے کہ یہ چیزیں فروخت ہو رہی ہیں، کیا کہتے ہیں آپ؟ یہ فروخت ہونی چاہیے؟ نہیں، بالکل پابندی ہونی چاہیے ان پہ. اچھا، آپ خود بھی کوئی چیز استعمال کرتے ہیں؟ نہیں، فی الحال تو نہیں میں کہہ رہا ہوں. تو آپ کیا کہتے ہیں، کیا اپیل کرتے ہیں ان پہ پابندی کے لیے؟ نہیں، بالکل پابندی ہونی چاہیے، لیکن یہ سگریٹ کا دیکھیں نا، گورنمنٹ ٹیکس وغیرہ لیتی ہے تو بند تو نہیں کر سکتے. یہ بالکل ڈیمانڈ ہے یہ لوگوں کی. جی، لیکن جو بچوں میں فروخت ہو رہی ہے اس کا کیا کہیں گے؟ چھوٹی عمر کے بچے جو ہیں، بچوں میں نہیں ہونی چاہیے. یہ گورنمنٹ اگر تھوڑی اسٹرک کرے تو اس پہ کنٹرول ہو سکتا ہے. جی بالکل کنٹرول کیا جا سکتا ہے اگر گورنمنٹ کی طرف سے اس چیز کا نوٹس لیا جائے اور باقاعدہ پابندی لگائی جائے کہ یہ چیزیں بچوں میں سریعام فروخت نہ کی جائیں، تو لازمی اس چیز کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. اور خصوصاً یہ بچے جو ہیں اگر چھوٹی عمر میں ہی اس طرح کی منشیات کا استعمال کریں گے تو ان کی ول پاور جو ہے وہ اتنی اسٹرانگ نہیں ہوگی جتنی ہونی چاہیے. ان کا امیون سسٹم جو ہے وہ بہت کمزور ہو جائے گا، اور امیون سسٹم کمزور ہونا جو ہے وہ مختلف بیماریوں کی وجہ بھی بنتا ہے. چلتے ہیں اور لوگوں کی جانب. اچھا، بچیاں فروخت ہوتی بھی ہے، جو بچوں میں سریعام یہ چیزیں فروخت ہوتی ہیں، کیا کہتے ہیں؟ یہ دانت خراب کرتی ہے. دانت خراب کرتی ہے، اس کو نہیں استعمال نہیں کرنا چاہیے. اچھا، چھوٹے بچے جیسے ہمارے بہت چھوٹے بچے ہیں، ان میں 9 عمر بچوں میں یہ پان، نسوار، گٹکا فروخت ہو رہا ہے، آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ کیا پابندی ہونی چاہیے؟ یہ گورنمنٹ کو چاہیے نا پابندی لگائے اس پہ. یہ تو گورنمنٹ کا کام ہے نا کہ عمل درآمد کرے، پابندی لگائے اور یہ بیچنا بند کر دے. اس پابندی ہونی چاہیے اس پہ. کا سگریٹ وغیرہ یہ چھوٹے بچوں کے لیے بہت زیادہ مضر صحت ہے. اس کو فل بین ہونا چاہیے. اس کو ذرا بھی کسی بھی دکان پہ نہیں بیچنا چاہیے، کیونکہ بات یہ ہے کہ آگے ہماری جو جنریشن، نیو جنریشن ہے، وہ اس سائڈ پہ بہت زیادہ ہے. کیوں؟ ہمارے یہ ٹک ٹاک کی وجہ سے، باقی ساری جو ہمارا جو میڈیا چل رہا ہے آج کل، اس کی وجہ سے بہت زیادہ سسٹم ہمارا خراب ہو چکا ہے. اس کو بین ہونا چاہیے. میں اس حق میں ہوں کہ بین کریں. تھینک یو، شکریہ. فروخت ہو رہا ہے، بیلو فروخت ہو رہا ہے، کیا یہ ہونا چاہیے فروخت؟ نہیں ہونا چاہیے، یہ تو سراسر غلط ہے. آپ خود کوئی نشہ کرتے ہیں؟ نہیں، ہم اللہ کا شکر ہم نہیں کرتے. ویسے بہت آج کل کے ینگ بچے کر رہے ہیں، گٹکا لے لیں، وہ لے لیں، وہ ساری چیز جو ان سے وہ ہو رہا ہے. یہ غلط ہے، سراسر غلط ہے. اس میں تو ہم بھی خلاف ہیں. کیا کہتے ہیں آپ؟ کیا اپیل؟ ایکشن کرنا چاہیے گورنمنٹ کو اس چیز کا. کیا ایکشن ہونا چاہیے؟ ایکشن یہ ہے جو بیچتے ہیں دکاندار، ان پہ جرمانہ کرنا چاہیے، ان کو لے کے جانا چاہیے، کچھ تو کرنا چاہیے نا. صحیح. یہ سراسر غلط ہے. کیا اپیل کریں گے آپ انتظامیہ سے، حکومت سے؟ ہم تو یہی کہیں گے کہ ان کو ختم ہونی چاہیے چیز، جو جہاں یہ بنتی ہے وہاں چھاپے مارے ختم کریں چیز. ہم تو یہ چیزیں خلاف ہیں. اچھا، ینگ بچے خراب ہو رہے ہیں اس کی وجہ سے. منشیات کا جو استعمال ہے 9 عمر بچوں میں، وہ ان کا امیون سسٹم بھی کمزور کرتا ہے، اور امیون سسٹم کمزور ہونے کے بعد ڈیفینیٹلی بہت ساری بیماریاں جو ہیں، جو خطرناک بیماریاں ہیں، وہ حملہ آور ہو سکتی ہیں. اور آج کل ویسے ہی ہر بندہ جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح کی موذی مرض میں مبتلا ہے، کسی نہ کسی طرح کی خطرناک بیماری میں مبتلا ہے. تو اس کی وجہ یہی ہے کہ منشیات کا بے دریغ استعمال، اسموکنگ جو ہے وہ ہر گھر میں کی جاتی ہے، بے دریغ استعمال کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ پان استعمال کیے جاتے ہیں. لیکن ابھی جو سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ جو 9 عمر بچوں میں گٹکا، نسوار اور تارا، بیلو اور اس ٹائپ کی جو چیزیں ہیں، ان کا جو سریعام فروخت ہے، یہ بند ہونی چاہیے. اس پر پابندی ہونی چاہیے تاکہ بچوں کو کنٹرول کیا جا سکے. اور اس کی وجہ سے اگر ہم دیکھیں تو ہمارے معاشرے میں ڈپریشن جو ہے وہ بہت بڑھ رہا ہے، اور فرسٹریشن کے شکار ہیں ہمارے بچے. موبائل گیمز، کمپیوٹر گیمز سے باہر ہی نہیں نکلتے. کھیلوں کے میدان جو ہیں اگر ہم دیکھتے ہیں تو وہ ویران پڑ چکے ہیں. تو یہاں پہ ہمیں اپنے بچوں کو دوبارہ سے کھیلوں کے گراؤنڈز میں، میدانوں میں لے کے آنا ہے تاکہ ہم اپنی قوم کے مستقبل کو صحت مند بنا سکیں، اپنی قوم کے مستقبل کو خوبصورت بنا سکیں. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ سائمہ سحر، روز نیوز، جہلم.